बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिट स्टोरी के साथ मैं शमशाद मांगट। नाज़रीन, पाकिस्तान में अगर कोई काम इस वक्त हो रहा है तो ये वो फ्रॉड और करप्शन है। करप्शन भी फ्रॉड की एक किस्म है और फ्रॉड भी करप्शन की दूसरी किस्म है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इदारों ने ना तो फ्रॉडियों को रोका है ना करप्शन को रोका है, बल्कि दोनों के सहूलतकार बने हुए हैं। NCCI का आपने देखा कि वो वहाँ भी फ्रॉड था, कॉल सेंटर पे जो फ्रॉड हो रहा था, लोगों की जमा पूंजी लूटी जा रही थी, और NCCI यानी नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी उनकी सहूलतकार बनी हुई थी। और आज जो मैं स्टोरी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उसमें भी एक ऐसी ही स्टोरी है जिसमें एक साहब है इस्लामाबाद के रहायशी शहजाद खान वल्द आज़म खान, उनके खिलाफ एक मुकदमा कोयटा में दर्ज हुआ है। वहाँ कोयटा के रहायशी हैं अदालत खान वल्द अलाउद्दीन। उनका ये कहना है कि ये साहब मेरा 80,000 लीटर सॉल्वेंट, ये तेल की एक किस्म है जो बिल्कुल पेट्रोल डीजल की तरह ही टैंकर्स में आता है, तो साहब पी गए हैं उसको। पी से मुराद ये नहीं है कि डीक लगा के पी गए हैं या पाइप के साथ पी गए हैं, जिस तरह 7 अप या कोको कोला बोतल पी जाती है। 80,000 लीटर जो सॉल्वेंट है, मौसूफ को अदालत खान का कहना है कि मैंने शहजाद खान को मुख्तलिफ औकात में ये सॉल्वेंट जो है वो दिया था और ये कस्टम से क्लियर शुदा था और इसकी मालियत 1,84,00,000 रुपये बनती थी। मौसूफ ने, शहजाद खान ने उसको चेक दिया 1,65,00,000 का, जो कैश नहीं हो सका। उसके बाद उसने मुकदमा करवाया। वहाँ थाना कोयटा में शालकोट थाना है, जहाँ पे हमारे यहाँ तो सियालकोट है ना पंजाब में, वहाँ पे शालकोट है, थाना शालकोट में ये पर्चा दर्ज हुआ है। और उसके बाद यहीं पे मामला नहीं रुका, फिर उसने अदालत से वारंट गिरफ्तारी शहजाद खान के निकलवाए हैं। लेकिन अब मुद्दई का ये कहना है कि जब मैं वहाँ से पुलिस लेके आता हूँ तो यहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस जो है उसकी सहूलतकार बन जाती है और उसको पहले से आगाह कर देती है। जाहिर है कि उसने 1,84,00,000 का जो 80,000 लीटर पेट्रोल जो पिया है, उसने दबाया है उसने, तो उसके लिए तो कोई मसला नहीं कि वहाँ पे मुहर्रर कोई चंद पैसे लगा दे, चंद हज़ार लगा दे, तो वो तो उसकी हमेशा ताबेदारी करेगा। लेकिन मेरे ज़राए का कहना है कि शहजाद खान एक तरह इस किस्म की वारदातें सिर्फ एक बंदे के साथ नहीं, कई और बंदों के साथ भी मुबैना तौर पे कर चुका है। शहजाद खान साहब अपना मौक़िफ़ देना चाहें तो हम हाज़िर हैं, लेकिन थाना तरनौल पुलिस जो है वो उसका ये मौक़िफ़ है मुद्दई का, क्योंकि FIR आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं और शहजाद खान वल्द आज़म खान की तस्वीर भी देख रहे हैं। और मैं बाकी लोगों से भी, इस किस्म का कारोबार करने वालों से ये गुजारिश करूंगा कि इस किस्म के फ्रॉडियों से होशियार रहें। अब कोयटा कहाँ पे है, क्योंकि कारोबार चलता है सारा एतबार पे। इसने, अदालत खान ने भी एतबार के साथ ही इसको दिया था, लेकिन अदालत को अब वारंट गिरफ्तारी तो उसको मिल गए मुलज़म की गिरफ्तारी के लिए, लेकिन अदालत खान को अदालत से वो इंसाफ नहीं मिल पा रहा जिसकी वो तवक्को कर रहा है। वो ये तवक्को कर रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस पकड़ के कोयटा पुलिस के हवाले करेगी तो उसको वो कोयटा ले जाएगी, और ले जाना भी चाहिए। लेकिन जब वो यहाँ पे पुलिस आती है, ज़ाहिर है कि कानून के मुताबिक उसने मुतलका थाना तरनौल जो है या संगजानी जो भी है उन्होंने उसको आगाह करना है और साथ में कांस्टेबल लेना है। लेकिन जब कांस्टेबल साथ जाता है तो शहजाद खान जो है वो लापता हो जाता है। तो इसमें खौफनाक पहलू ये है कि जो हमारे इदारे हैं, मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद पुलिस है, तो इस्लामाबाद पुलिस को तो चाहिए कि उसको मुलज़म को पहले से इस वारंट गिरफ्तारी पे पहले से पकड़ के बैठा लें, और जब कोयटा पुलिस को इतला करे कि आपका मुलज़म हमने पकड़ा हुआ है, आप आ जाएँ और इसको ले जाएँ। लेकिन वो इसके कार ख़ास बने हुए हैं। तो मैं IGC इस्लामाबाद जनाब नासिर रिजवी साहब से गुजारिश करूंगा कि इस मसले का कोई ना कोई हल निकालें कि इस्लामाबाद पुलिस, जैसा कि पिछले दिनों आपने एक मीटिंग की, तमाम SHO साहबान से आपने उनको हदायत की है कि अवामी खिदमत को बरूए कार लाएँ और इसमें कोई जो है कसर ना छोड़ी जाए। लेकिन SHO साहबान जो कुछ कर रहे हैं वो आपके सामने है। और फिर इससे ऊपर एक बड़ा अलमिया है कि इस्लामाबाद के तकरीबन 30 थाने हैं, थानों में नफरी ना होने के बराबर है। तो जनाब IG साहब, ये भी एक बड़ा होशरबा इंकशाफ है, क्योंकि मैं ख़ुद इस अमल से गुज़रा हूँ। थाने फ़ोन करें, वो कहते हैं कि या VIP ड्यूटी पे हैं या क्रिकेट की ड्यूटी पे हैं, उनके पास जो मतलूबा नफरी है वो मौजूद नहीं है। अगर नहीं है, पंजाब के पास, वफाक के पास फंड्स तो मौजूद हैं, आप नई भर्ती करें। और नई भर्तियों पे भी आप क्यों उसके लिए टेस्ट इंटरव्यू हो चुके हुए हैं। जिनके टेस्ट इंटरव्यू हुए उन्हें तो फौरी तौर पे रखें। थानों के इस वक्त हालत ये है कि 15 पे कॉल चलती है, 15 कॉल वाले जो हैं वो भी फौरी तौर पे रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास नफरी नहीं है। लेकिन दूसरी सूरत जो है, जो मुहर्रर, जो रीडर, जो SHO, जो ड्यूटी अफसर जो हैं वो मुका कर लेते हैं।
بجائے اس کے کہ فراڈیوں کو پکڑیں. اب اسی طرح جناب آئی جی صاحب دوسرا کیس بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک ڈپٹی رجسٹرار ہیں, وہ جعلی گاڑی میں پھر رہے تھے, اس کے اوپر سرکاری نمبر پلیٹ لگا کے. ڈپٹی رجسٹرار زرق خان پاکستان ویٹرنری کونسل کے جو ڈپٹی رجسٹرار ہیں, ان کی بھرتی بھی انلیگل ہوئی ہے. لیکن جب پرچے کے بعد اس کو گرفتار کر لیا گیا تو پھر رات کو شخصی ضمانت پہ کیسے چھوڑ دیا گیا؟ یہ بھی مال پانی کی کہانی ہے. تو آئی جی صاحب کو اس پہ بھی انویسٹیگیشن کروانی چاہیے کہ کس نے چھوڑا ہے اس کو, اور کیوں ایک شخص کے لیے اتنا قانون آسان بنایا گیا. پھر آگے چلیے کہ ایک شخص اقبال سنگھیڑا جو ہے, جو سی اے بیٹ بنانے والی سیالکوٹ کی کمپنی ہے, ان کی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بھی ہے. چند ماہ پہلے اس کو گرفتار کیا گیا تھا اینٹی کرپشن نے, اور بڑے پیمانے پہ کرپشن بھی ہوئی تھی. لیکن پھر کیا ہوا کہ جب پنجاب پولیس جو ہے اس کو عدالت میں پیشی کے لیے لا رہے تھے, یہ چکری ریسٹ ہاؤس ایریا سے, اس کے بھائی اور ساتھی اس کو چھڑا کے لے گئے ہیں. اب قانون دیکھیں نا, بالکل بے ضرر ہو چکا ہے. قانون جو ہے وہ مکمل سہولت کاری کر رہا ہے فراڈ کرنے والوں کی. اب اقبال سنگھیڑا ADCR سیالکوٹ صاحب کا, ان کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں. اب وہ کرپشن کے چارجز اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن یہ یہاں پہ جو اس کو سہولت کاری دی ہے قانون نے. اور پھر یہی نہیں, یہ واردات ہوئی 13 نومبر کو, یعنی وہ بھاگا پولیس سے 13 نومبر کو, اور 15 نومبر کو جب پوچھا گیا متعلقہ سب انسپیکٹر سے تو اس نے کہا جی وہ تو اس کے بھائی لے گئے تھے ہم سے. یعنی اس سے پہلے نہ آئی جی کو پتہ تھا نہ کسی اور کو پتہ تھا, اور اب سب انسپیکٹر کو بھی کہہ دیا گیا ہوگا کہ کچھ نہیں ہوتا, آپ کو کچھ دن کے لیے معطل کریں گے تاکہ میڈیا والے خاموش ہو جائیں. اور میری اطلاع یہ ہے کہ اقبال سنگھیڑا اب تک جو ہے وہ سمندر پار جا چکا ہے. اس وقت وہ اوورسیز پاکستانیوں کا روپ دھار چکا ہے, اور ایک اطلاع مبینہ طور پہ یہ بھی آ رہی ہے کہ وہ یورپ میں ہے. بہرحال مصدقہ اطلاع آ جائے گی کچھ دنوں میں کہ موصوف کہاں ہیں, لیکن ہے خیر خیریت سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہیں خیر خیریت. وہ CCD سٹائل میں ان کا اغوا نہیں ہوا ہے, کیونکہ اگر ان کے ساتھی جس طریقے سے ان کو لے کے گئے ہیں, تو جب ساتھی چھڑانے کے لیے آتے ہیں اس کے تھوڑی دیر بعد ہی تو فائرنگ ہو جاتی ہے. یہاں پہ تو 2 دن کے بعد تو اطلاع ملی ہے کہ اقبال سنگھیڑا صاحب پولیس کی حراست سے انتہائی عاجزانہ طریقے سے اور انتہائی درویشانہ طریقے سے, معززانہ طریقے سے فرار ہو چکے ہیں, اور پتہ نہیں کس ملک میں بھی جا چکے ہیں. یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ کہاں پہ ہے. کہا جا رہا ہے کہ جی یورپ میں ہے. ظاہر ہے کہ اتنے پروٹوکول سے اس کو چھڑایا گیا ہے پولیس کے سے, تو اس کو جنہوں نے چھڑایا انہوں نے پہنچا بھی کہیں اور دیا ہوگا. یعنی واردات پہ واردات. لیکن ہمارے پنجاب پولیس ہو, اسلام آباد پولیس ہو, نیشنل سائبر کرائم ایجنسی ہو, FI ہو, سارے کے سارے مل کے کوئی انسانی اسمگلروں کو سپورٹ کر رہا ہے, کوئی کال سینٹر والوں کو سپورٹ کر رہا ہے, کوئی فراڈیوں کو پشپنائی کر رہا ہے, کوئی جناب علی اس قسم کے کرپٹ لوگوں کو بھگانے میں مصروف ہے. اور اس سے پہلے عبداللہ سٹی والوں کو بھی بھگا دیا تھا انہوں نے. اسلام آباد پولیس والی نے عاصم عزیز کو بھگایا تھا, وہاں پہ بھی مال پانی کا چکر تھا. چمک دیکھ کے انہوں نے جناب علی, اس کے دوست آئے تھے تھانہ ایئرپورٹ کے قریب سے, اس کو بٹھا کے لے گئے تھے. تو یہ 2 وقوع ایسے ہوئے ہیں, اقبال سنگھیڑا والا, عبداللہ عزیز والا. یعنی ساتھیوں نے پولیس سے چھڑوایا, اس کے بعد کوئی فائرنگ نہیں ہوئی. ایک عاجزانہ سا پرچہ ہوا ہے, انتہائی کمزور سا پرچہ ہوا ہے صرف لیپا پوتی کے لیے. اور جو عاصم عزیز ہے وہ تو خیر دندناتا یہاں پہ پھر رہا ہے, فراڈ بھی کر رہا ہے. عبداللہ سٹی ٹوٹل ایک فراڈ ہے. اور دوسری طرف جو دوسرا اقبال سنگھیڑا, وہ بھی چند روز میں سٹوری سامنے آ جائے گی کہ وہ کہاں پہ گیا. لیکن ادھر جو عدالت خان ہے کوئٹہ کا رہائشی, وہ کہتا ہے کہ میں پاکستانی ہوں بھائی جان, میرے ساتھ فراڈ اسلام آباد کے رہائشی بندے نے کیا ہے. اور تھانہ شالکوٹ جو پاکستان کا حصہ ہے کوئٹہ کا, وہاں پہ مقدمہ درج ہے, اور وہاں کی مقامی جو عدالت ہے اس نے وارنٹ گرفتاری نکالے ہیں. تو پھر تھانہ ترنول پولیس جو ہے عدالت خان کو کیوں انصاف دینے کے لیے رکاوٹ بنی ہوئی ہے. تو آئی جی صاحب ان معاملات کو دیکھیں, تھانوں کی نفری کو بھی دیکھیں, اور یہ بھی دیکھیں کہ کون سا آپ کا SHO, کون سا آپ کا ایڈیشنل SHO, کون سا آپ کا ڈیوٹی افسر, کون سا محرر جو ہے وہ کس کی سہولت کاری کر رہا ہے. یہ شہزاد خان جو ہے, آپ نے ہماری اس کے اسکرین پہ تصویر بھی دیکھ لی, اس کا جو FIR ہے اس کے اوپر شناختی کارڈ بھی ہے. اگر اسلام آباد پولیس نے پکڑنا ہو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اس کے پاس مال دیکھیں نا, 1,84,00,000 روپے تو اس نے عدالت خان کا لوٹا ہوا ہے. اب دیکھتے ہیں جی عدالت خان کو کون سی عدالت جو ہے انصاف دیتی ہے. شمشاد مانگٹ کو فی الحال اجازت دیجیے. اللہ حافظ.